मौजूद हूँ इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर, जहाँ पर एक्स बंदिश के हवाले से एक केस की समाअत जारी है और ईमान मिज़ारी एडवोकेट साहबा यहाँ पर आई हैं। उनसे बात करते हैं, उनसे जानते हैं कि कब तक एक्स बंदिश के हवाले से हुकूमत जो है वो इसको ख़त्म करेगी और IT का जो नुकसान हुआ है इस हवाले से हुकूमत किस हद तक परेशान नज़र आती है और इस हवाले से अदालत क्या कहती है। ये उनसे बात करते हैं हमारे साथ। ये होता है कि कोई काम मैलिफाइडे से किया जा रहा है जो वो आवाम को नहीं बताना चाह रहे या जो वो अदालत को डिस्क्लोज़ नहीं करना चाह रहे, क्योंकि फिर जो बुनियादी इंसानी हकूक़ इससे मुतासर हो रहे उनकी इन्फोर्समेंट का इख्तियार इन अदालतों के पास है। मैडम ये बताइएगा, आप ज़ाती हैसियत से बताइए, क्योंकि आप एक सीनियर वकील हैं और ख़ासकर हर चीज़ पर नज़र रखती हैं कहीं इस केस से हट के, क्योंकि यहाँ पे तो जो दिए जाते हैं बयानात दिए जाते हैं वो दुरुस्त नहीं होते, उनमें कुछ ना कुछ जो है ना वो होता है। तो इस वजह से आपका अपना मौक़िफ़ क्या है कि आखिर इसके पीछे क्या वजूहत है? देखें, वही बात है जो मैंने अभी की है कि लगता है कि जब आप इबहाम इस तरह पैदा करें, आप जो असल बात है उसे छुपा रहे हैं। तो असल बात अभी मैं सिर्फ स्पेक्युलेट कर सकती हूँ, मुझे खुद नहीं इल्म, क्योंकि हुकूमत जब तक हमें बताएगी नहीं हमें किस तरह इल्म होगा। लेकिन जो स्पेक्युलेशंस चल रही हैं वो यही है कि ऑलरेडी बहुत सी सर्वेलेंस कंपनी से टेक्नोलॉजी हमने ली है, इजराइल की कुछ सर्वेलेंस कंपनी से। ये सारा डेटा हमने पिटिशन के साथ लगाया हुआ है। हमने साथ ये भी डेटा लगाया हुआ है कि कितना रेवेन्यू लॉस होता है, इकॉनमी को कितना नुकसान पहुंचाया जा रहा है। तो ये सारे फैक्टर्स मद्देनज़र रखते हुए जो भी अब जवाब पीटीआई और हुकूमत देखती है, इन सारे फैक्टर्स को देखते हुए कोई जजमेंट आनी होगी या कोई ऑर्डर आना होगा कोर्ट की तरफ से, क्योंकि बुनियादी इंसानी हकूक़ की प्रोटेक्शन इसी अदालत की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। ये बताइएगा, बलूचिस्तान में आज जो वाक़या हुआ है, आपने देखा कि लोगों को गाड़ियों से उतार कर गोलियां मारी गई और दहशतगर्दी के वाक़यात जिस तरह से हो रहे हैं, तो आपको क्या लगता है कि एक तरफ ऑपरेशन अनाउंस किए जाते हैं, दूसरी तरफ कोई उस पर रोकथाम नहीं होती, तो ये कहाँ पे खड़े? मुझे नहीं पता किस स्पेसिफ़िक वाक़ये का आप जिक्र करें, मुझे एग्जैक्टली इल्म नहीं है उस बात का। लेकिन बात सिंपल सी ये है कि जब आप लोगों को जबरन, रियासत ख़ुद लोगों को जबरन लापता करेगी, उन्हें मावराए अदालत कत्ल करेगी, तो ज़ाहिरी सी बात है लोगों में गुस्सा मज़ीद बढ़ेगा। और गुस्सा एक अच्छी चीज़ नहीं है मुआशरे के लिए। हमें पता है इस तरह की फ्रस्ट्रेशन और एंगर की वजह से, डिनाइल ऑफ फंडामेंटल राइट्स की वजह से पहले आपका मुल्क एक दफ़ा टूटा हुआ है। हम बारहा ये बात करते हैं कि काइंडली उस मोड़ पर ना लोगों को लेकर जाए, रियासत ही उस मोड़ पर बार बार लोगों को लेकर जा रही है। शायद कोई ज़्यादा प्रॉफिटेबल है जंग उनके लिए, शायद कोई ज़्यादा प्रॉफिटेबल है उनके लिए लोगों को अगवा करना और ये सिचुएशन पैदा करना जहाँ इंसिक्योरिटी और केओस हो। मैडम पिछले 1-1.5 साल से तकरीबन ट्विटर बंद है और VPN ऑन करके आजकल तो ये अफवाह फैलाई जा रही है कि आपके अकाउंट्स लूटे जा रहे हैं दूसरे तीसरे से, और इसे क्या करेंगे? देखें, VPNs के हवाले से जो मिनिस्टर साहिबा हैं उन्होंने भी एक स्टेटमेंट दी है कि VPNs के ओवर यूज़ की वजह से, तो वो प्लीज़ आकर बता दें कि VPNs लोग क्यों इस्तेमाल करें। वो इसलिए इस्तेमाल करें क्योंकि आपकी जब हुकूमत आई है और आपसे पहले भी जो हुकूमतें आई हैं, हमेशा यही रिप्रेशन होती है, हमेशा इसी तरह का क्लैम्प डाउन होता है जिसकी वजह से VPNs यूज़ करने पड़ते हैं। इस मुल्क में YouTube भी कितनी देर के लिए बैन था, कितनी दफ़ा बैन हुआ। और इस हुकूमत को और हर हुकूमत को ये जहन में रखना बहुत ज़रूरी है कि जितना आप ओप्रेस करेंगे लोगों को, जितना आप उनसे डिसेंट का राइट छीनने की कोशिश करेंगे, उतनी नफ़रत फैलेगी, उतनी फ्रस्ट्रेशन फैलेगी और उतना ज़्यादा गुस्सा लोगों में बढ़ेगा और वो डिसेंट आप सप्रेस नहीं कर पाएंगे। मैम, IT की फील्ड में अगर हम इन्वेस्टमेंट को देखें तो इंडिया, श्रीलंका, ITC ये बहुत आगे हैं, पाकिस्तान बहुत पीछे है, लेकिन IT को तबाह करने के मामले में पाकिस्तान सबसे आगे है, तो इस पर क्या कहते हैं? देखें, पाकिस्तान अपने आप को, हमारी रियासत तबाही करना चाहती है जो इस तरह के इक़दामात उठा रहे हैं। ये कोई ऐसी रियासत की पॉलिसी नहीं हो सकती जो हमारी डेवलपमेंट के लिए एक तरफ ये बात करते हैं कि जी कुछ सियासी जमातें हैं और इंस्टेबिलिटी इतनी फैल रही है और हमने इंस्टेबिलिटी को मईशत की वजह से उस पर कंट्रोल रखना है, और जाकर बेकारियों की तरह कभी सऊदी अरेबिया से पैसे मांग रहे हैं, कभी किसी और से पैसे मांग रहे हैं। तो बराए मेहरबानी इन्हें ये करना चाहिए कि कम से कम जो नौजवान नस्ल अपने लिए एक ज़रिया माश ख़ुद पैदा करिए, क्योंकि इस रियासत ने उन्हें कुछ नहीं दिया, कम से कम वो तो ना छीने उनसे। ₹390 मिलियन का लॉस होता है तकरीबन डेली बेसिस पर। हमने ये सारा डेटा पिटिशन के साथ लगाए हुए। फ्रीलांसर्स का, इंटरनेट बैंकिंग को देख लें, हमारे अपना एज ए लॉयर हम इफ़ेक्ट होते हैं, हम क्लाइंट से नहीं बात कर सकते, उनसे व्हाट्सएप के जब फंक्शंस
نہیں ہو رہے کہ صحیح طرح چل رہے تو obviously ڈیٹا نہیں جاتا, ویڈیوز, کالز, ڈاکیومنٹس, یہ چیزیں نہیں ہو پاتی. اور آپ دیکھ لیں آپ صحافیوں کے لیے کتنی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے کہ آپ ادھر آتے ہیں, آپ نے خبر اپنے ڈیسک کو پہنچانی ہوتی ہے. آپ کس طرح ڈیسک کو پہنچائیں گے جب آپ کا رابطہ نہیں ہو پا رہا, جب کوئی ڈیٹا نہیں جا رہا, ٹرانسفرز نہیں ہو رہے. تو یہ صرف میرا یا آپ کا مسئلہ نہیں ہے, یہ ہر پاکستانی شہری کا مسئلہ ہے. اگر ہم 21st سینچری میں ہیں تو پھر 21st سینچری کی سہولیات بھی پاکستانی شہریوں کو حاصل ہونی چاہیے. کیا ان کا یہی مسئلہ ہے کہ عوام کو ان کے جو ہے اس سہولیات نہ دی جائیں اور انٹرنیٹ کی بندش کی وجہ سے انفارمیشن کم ملے؟ کیا یہ وجوہات بھی ہو سکتی ہیں اس کی؟ جی ڈیفینیٹلی یہ وجہ بھی ہو سکتی ہے, کیونکہ جو پی ٹی اے چیئرمین نے 2-3 دن پہلے بات کی ہے کہ جی میمز بن رہے ہیں, وہ یہی انڈیکیٹ کریں کہ ہمیں ویب کو اس لیے مانیٹر یا فلٹر کرنا پڑے کیونکہ ہم اتنے کمزور اور بزدل ہیں, ہم تنقید نہیں برداشت کر سکتے. انہیں شاید جو ایکٹیوسٹ ہیں ان کی ٹائم لائنز پہ جا کے دیکھنا چاہیے ہمیں کس طرح کی چیزیں سننی پڑتی ہیں, ان کے اپنے ٹرول سے سننی پڑتی ہے. کیا ہم کبھی کہتے ہیں کہ انہیں اریسٹ کریں یا یہ ایشو ہے قومی سلامتی کا یا اس طرح؟ یہ سارا ایک بہت افسوسناک سچویشن ہے, کیونکہ اگر ہمارے ادارے اتنے کمزور ہیں اور ہمارے پبلک آفس ہولڈرز تنقید نہیں برداشت کر سکتے, برائے مہربانی وہ اپنے بستے باندھ کر گھر چلے جائیں, کیونکہ اتنے کمزور لوگوں کی پبلک آفس میں ضرورت نہیں ہے. میں آخر میں ایک سوال کرنا چاہوں گا. ہمارے صحافیوں میں سے ایک صحافی کو اٹھایا جاتا ہے, پہلے ان کو پنجاب کا نگران وزیر اعلیٰ بنایا جاتا ہے, پھر وزیر داخلہ بنایا جاتا ہے, ساتھ چیئرمین پی سی بنایا جاتا ہے. تو پنجاب میں ہم نے نگران حکومت کے دوران دیکھا کہ بے ضابطگیاں بے انتہا ہوئیں, لوگ بھی غائب ہوئے. عمران ریاض صاحب ہمارے سامنے ایک مثال ہیں. اس کے بعد کرکٹ کی جو خاص طور پر کل بنگلہ دیش سے ہم 10 وکٹوں سے ہار گئے ہیں, تو کرکٹ کو کہاں جاتا دیکھ رہے ہیں نئے جو چیئرمین پی سی بھی ہیں ان کی نگرانی میں؟ میں اس پہ زیادہ کامنٹ نہیں کروں گی, میں اتنا زیادہ کرکٹ کے بارے میں افسوس سے جانتی نہیں ہوں. لیکن ایک ہی بندہ پاکستان میں قابل ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ لیکن ایک ہی بندے کو کوئی لایا ہے نا جو بہت اختیار رکھتا ہے, تو یہی بات ہے, آپ سمجھ سکتے ہیں بہت اچھی طرح. صحافیوں کے لیے کتنی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے کہ آپ ادھر آتے ہیں, آپ نے خبر اپنے ڈیسک کو پہنچانی ہوتی ہے. آپ کس طرح ڈیسک کو پہنچائیں گے جب آپ کا رابطہ نہیں ہو پا رہا, جب کوئی ڈیٹا نہیں جا رہا, ٹرانسفرز نہیں ہو رہے؟ تو یہ صرف میرا یا آپ کا مسئلہ نہیں ہے, یہ ہر پاکستانی شہری کا مسئلہ ہے. اگر ہم 21st سینچری میں ہیں تو پھر 21st سینچری کی سہولیات بھی پاکستانی شہریوں کو حاصل ہونی چاہیے. کیا ان کا یہی مسئلہ ہے کہ عوام کو ان کے جو ہے اس سہولیات نہ دی جائیں اور انٹرنیٹ کی بندش کی وجہ سے انفارمیشن کم ملے؟ کیا یہ وجوہات بھی ہو سکتی ہیں اس کی؟ جی ڈیفینیٹلی یہ وجہ بھی ہو سکتی ہے, کیونکہ جو پی ٹی اے چیئرمین نے 2-3 دن پہلے بات کی ہے کہ جی میمز بن رہے ہیں, وہ یہی انڈیکیٹ کریں کہ ہمیں ویب کو اس لیے مانیٹر یا فلٹر کرنا پڑے کیونکہ ہم اتنے کمزور اور بزدل ہیں, ہم تنقید نہیں برداشت کر سکتے. انہیں شاید جو ایکٹیوسٹ ہیں ان کی ٹائم لائنز پہ جا کے دیکھنا چاہیے ہمیں کس طرح کی چیزیں سننی پڑتی ہیں, ان کے اپنے ٹرول سے سننی پڑتی ہے. کیا ہم کبھی کہتے ہیں کہ انہیں اریسٹ کریں یا یہ ایشو ہے قومی سلامتی کا یا اس طرح؟ یہ سارا ایک بہت افسوسناک سچویشن ہے, کیونکہ اگر ہمارے ادارے اتنے کمزور ہیں اور ہمارے پبلک آفس ہولڈرز تنقید نہیں برداشت کر سکتے, برائے مہربانی وہ اپنے بستے باندھ کر گھر چلے جائیں, کیونکہ اتنے کمزور لوگوں کی پبلک آفس میں ضرورت نہیں ہے. میں آخر میں ایک سوال کرنا چاہوں گا. ہمارے صحافیوں میں سے ایک صحافی کو اٹھایا جاتا ہے, پہلے ان کو پنجاب کا نگران وزیر اعلیٰ بنایا جاتا ہے, پھر وزیر داخلہ بنایا جاتا ہے, ساتھ چیئرمین پی سی بنایا جاتا ہے. تو پنجاب میں ہم نے نگران حکومت کے دوران دیکھا کہ بے ضابطگیاں بے انتہا ہوئیں.